सलाम अलैकुम जनाब, बात करें। भाई हम माजरत चाहते हैं, हम कियों को सलाम नहीं करते। हम आप सिर्फ श्योर। इसलिए फोन कर रहे हैं आपको। हम सिर्फ इसलिए फोन किया आपको कि पहले 2 घंटा आप हमारा फोन ही नहीं उठाता है, फिर अपना नाशी तुम लोग लगा देते भाई, इस पर तलावत लगा दो तुम लोग कोई भाई। ठीक है, और बताओ, जवाब सुनोगे? हम आपको ये बोलते हैं तुम इधर पेशावर आओ भाई, हम अपने बटा खान मौलवी के साथ तुम्हारा मुनाजरा कराएगा और फिर पहले तो जब तुम आएगा हम तुमको सही कुट भी लगाएगा। ये कत्ल करोगे? हेलो, जी। को गाली देता भाई तुम। गाली क्या दिया भाई? हमने आपके हदीस नकल की हैं, आपके कुतुब से, आपके उलमा की। गाली कहाँ है भाई? क्यों गलत बात कहते हो भाई? हम किसको? नहीं बात करते तुमसे, तुम किस अजीब बंदे है यार। भाई अगर आपके वो कुतुब में ये बातें लिखी हैं तो इसमें हमारा क्या कसूर है पठान साहब? वो सारा कुछ तुम लोग ने लिखा होगा ना भाई, तुम भाई लोगों आपको का बंदों ने आपको लिखा। नहीं, मैंने जितनी किताबें दिखाई हैं आज वो सब आपकी किताबें हैं भाई। सिर्फ मैंने जो आखिर में जो मैंने किताब लिखा है दिखाया सुलैम, वो शियों का था। बाकी सब किताबें 2 घंटे मैंने दिखाए हैं, वो जमात उमरिया के हैं। यार तुम क्या, तुम लोग कुरान को तो पढ़ता नहीं है ना। तुम अगर साबित करते है तो क्या हदीस और किताब के लेके आता ओके है, ओके कुरान ओके की भाई, बताओ ना भाई। अच्छी बात है। हम कुरान नहीं पढ़ते, आप कुरान पढ़ते हैं। आप आप अपने पेशावर आ जाओ ना। देखो, नहीं नहीं, आप पेशावर आ पेशावर जाओ, नहीं। तुमको बताएगा फिर। पेशावर क्यों नहीं अच्छी आता? बात। पेशावर क्यों हाँ, नहीं? पेशावर आ क्यों जाओ, हम पागल मौलवी है? से बात करेगा तुम्हारी। तुम मौलवी को क्यों तुम फोन नहीं करता? तुमने फोन किया ना, आप अपने आलिम से फोन कराओ। उससे हम भी फोन आप किस तरह कराएगा? वो हमारा बात नहीं सुनता है, जल्दी चला गया था, मुझसे बात करेगा तुम। देखें अगर हम आपकी कुतुब से बात नहीं करते हैं, हम गलत बात करते हैं, तो आपके आलिम की जिम्मेदारी है कि वो कह दे कि भाई ये शिया मौलवी तुम गलत कह रहे हो, ये हमारे आलिम ने, हमारे कुतुब में नहीं है, ये तुमने बनावटी बात बनाई है। हम जो भी बात करते हैं मेरे अजीज, मेरे भाई, आपके कुतुब से बात करते हैं, आपकी रिवायात से बात करते हैं। अब आपको गुस्सा आया है ना, जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए थे, उन्होंने मक्का वालों को कहा कि भाई मक्का वाले सुनो, तुम्हारी जो खुदाएं हैं ये सब बातिल खुदाएं हैं, ये असल में खुदा नहीं है। मक्का वालों को कहा, उनको बड़ा गुस्सा आया। कभी पत्थर मारो, कभी मजाक उड़ाओ, कभी उनको जान से मारो, उनके सहाबा को मारो, उनके मानने वालों को मारो। आखिर में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहां छोड़ना पड़ा। तो अभी मेरे भाई, अब मुझे पता आपको गुस्सा आया है, लेकिन ये मेरी बात हक है, इसमें मेरा कसूर नहीं है कि आपको गुस्सा आया, मेरी बात हक है। ये अगर आपको शक है कि मेरी बात बातिल है, तो आप अपने आलिम को लेके आओ, वो मेरे साथ गुफ्तगू करे, मुझे बताए कि कौन सी बात जो मैंने दिखाई है वो गलत है। ठीक है? ओ खान साहब कहां चले गए? कट गया इनका फोन। और ये भी नहीं है कि हम जो हैं हमने आपका फोन नहीं उठाया, हम सबका फोन उठाते हैं, बारी जिसकी हो उसकी उठाते हैं। सलाम अलैकुम जनाब, बात करें। भाई हम माजरत चाहते हैं, हम कियों को सलाम नहीं करते। हम आप सिर्फ श्योर। इसलिए फोन कर रहे हैं आपको। हम सिर्फ इसलिए फोन किया आपको कि पहले 2 घंटा आप हमारा फोन ही नहीं उठाता है, फिर अपना नाशी तुम लोग लगा देते भाई, इस पर तलावत लगा दो तुम लोग कोई भाई। ठीक है, और बताओ, जवाब सुनोगे? हम आपको ये बोलते हैं तुम इधर पेशावर आओ भाई, हम अपने बटा खान मौलवी के साथ तुम्हारा मुनाजरा कराएगा और फिर पहले जब तुम आएगा हम तुमको सही कुट भी लगाएगा। ये कत्ल करोगे? हेलो, जी। को गाली देता भाई तुम। गाली क्या दिया भाई? हमने आपके हदीस नकल की हैं, आपके कुतुब से, आपके उलमा की। गाली कहाँ है भाई? क्यों गलत बात कहते हो? भाई हम किसको? नहीं बात करते तुमसे, तुम अजीब बंदे है यार। भाई अगर आपके वो कुतुब में ये बातें लिखी हैं तो इसमें हमारा क्या कसूर है पठान साहब? वो सारा कुछ तुम लोग ने लिखा होगा ना भाई, तुम भाई लोगों का बंदों ने लिखा। नहीं, मैंने जितनी किताबें दिखाई हैं आज वो सब आपकी किताबें हैं भाई। सिर्फ मैंने जो आखिर में जो मैंने किताब लिखा है दिखाया सुलैम, वो शियों का था। बाकी सब किताबें 2 घंटे मैंने दिखाए हैं, वो जमात उमरिया के हैं। यार तुम क्या, तुम लोग कुरान को तो पढ़ता नहीं है ना। तुम अगर साबित करते है तो क्या हदीस और किताब के लेके आता है, कुरान की बताओ ना भाई। अच्छी बात है। हम कुरान नहीं पढ़ते, आप कुरान पढ़ते हैं। आप अपने पेशावर आ जाओ ना। देखो, नहीं नहीं, पेशावर नहीं। तुमको बताएगा फिर। पेशावर क्यों नहीं आता? पेशावर क्यों नहीं? पेशावर आ जाओ, हम पागल मौलवी है? से बात करेगा तुम्हारी।
تم مولوی کو کیوں تم فون نہیں کرتا؟ تم نے فون کیا نا، آپ اپنے عالم سے فون کراؤ. اس سے ہم بھی فون آپ کس طرح کرائے گا؟ وہ ہمارا بات نہیں سنتا ہے، جلدی چلا گیا تھا، مجھ سے بات کرے گا تم. دیکھیں اگر ہم آپ کی کتب سے بات نہیں کرتے ہیں، ہم غلط بات کرتے ہیں، تو آپ کے عالم کی ذمہ داری ہے کہ وہ کہہ دے کہ بھئی یہ شیعہ مولوی تم غلط کہہ رہے ہو، یہ ہمارے عالم نے ہمارے کتب میں نہیں ہے، یہ تم نے بناوٹی بات بنائی ہے. ہم جو بھی بات کرتے ہیں میرے عزیز، میرے بھائی، آپ کے کتب سے بات کرتے ہیں، آپ کی روایات سے بات کرتے ہیں. اب آپ کو غصہ آیا ہے نا، جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے، انہوں نے مکہ والوں کو کہا کہ بھئی مکہ والے سنو، تمہاری جو خدائیں ہیں یہ سب باطل خدائیں ہیں، یہ اصل میں خدا نہیں ہے. مکہ والوں کو کہا، ان کو بڑا غصہ آیا، کبھی پتھر مارو، کبھی مذاق اڑاؤ، کبھی ان کو جان سے مارو، ان کے صحابہ کو مارو، ان کے ماننے والوں کو مارو. آخر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں چھوڑنا پڑا. تو ابھی میرے بھائی اب مجھے پتا آپ کو غصہ آیا ہے، لیکن یہ میری بات حق ہے، اس میں میرا قصور نہیں ہے کہ آپ کو غصہ آیا، میری بات حق ہے. یہ اگر آپ کو شک ہے کہ میری بات باطل ہے، تو آپ اپنے عالم کو لے کے آؤ، وہ میرے ساتھ گفتگو کرے، مجھے بتائے کہ کون سی بات جو میں نے دکھائی ہے وہ غلط ہے. ٹھیک ہے؟ وہ خان صاحب کہاں چلے گئے؟ کٹ گیا ان کا فون. اور یہ بھی نہیں ہے کہ ہم جو ہیں ہم نے آپ کا فون نہیں اٹھایا، ہم سب کا فون اٹھاتے ہیں، باری جس کی ہو اس کی اٹھاتے ہیں. السلام علیکم جناب، بات کریں. بھائی ہم معذرت چاہتے ہیں، ہم شیعوں کو سلام نہیں کرتے. ہم صرف اس لیے فون کر رہے ہیں آپ کو، ہم صرف اس لیے فون کیا آپ کو کہ پہلے 2 گھنٹہ آپ ہمارا فون ہی نہیں اٹھاتا ہے، پھر اپنا ناشی تم لوگ لگا دیتے. بھائی اس پر تلاوت لگا دو تم لوگ کوئی. بھائی ٹھیک ہے، اور بتاؤ جواب سنو گے؟ ہم آپ کو یہ بولتے ہیں تم ادھر پشاور آؤ بھائی، ہم اپنے بٹا خان مولوی کے ساتھ تمہارا مناظرہ کرائے گا، اور پھر جب تم آرے گا ہم تم کو صحیح کوٹ بھی لگائے گا. یعنی قتل کرو گے؟ ہیلو جی. کو گالی دیتا بھائی تم. گالی کیا دیا بھائی؟ ہم نے آپ کے احادیث نقل کی ہیں، آپ کے کتب سے، آپ کے علماء کی. گالی کہاں ہے بھائی؟ کیوں غلط بات کہتے ہو بھائی؟ ہم نہیں بات کرتے تم سے، تم عجیب بندے ہیں یار. بھائی اگر آپ کے کتب میں یہ باتیں لکھی ہیں تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے پٹھان صاحب؟ وہ سارا کچھ تم لوگ نے لکھا ہوگا نا بھائی، تم بھائی لوگوں کا بندوں نے لکھا. نہیں، میں نے جتنی کتابیں دکھائی ہیں آج وہ سب آپ کی کتابیں ہیں بھائی. صرف میں نے جو آخر میں جو میں نے کتاب دکھایا سلیم، وہ شیعوں کا تھا. باقی سب کتابیں 2 گھنٹے میں نے دکھائے ہیں، وہ جماعت عمریہ کے ہیں. یار تم لوگ قرآن کو تو پڑھتا نہیں ہے نا. تم اگر ثابت کرتے ہے تو کیا حدیث ہو کتاب کے لے کے آتا کو قرآن کی بتاؤ نا بھائی. اچھی بات ہے، ہم قرآن نہیں پڑھتے، آپ قرآن پڑھتے ہیں. آپ اپنے عالم دیکھو. نہیں پشاور نہیں، تم کو بتائے گا. پھر پشاور کیوں نہیں آتا؟ پشاور کیوں نہیں پشاور پاگل ہے؟ سے بات کرے گا تمہاری. تم مولوی کو کیوں تم فون نہیں کرتا؟ تم نے فون کیا نا، آپ اپنے عالم سے فون کراؤ. اس سے ہم بھی فون آپ کس طرح کرائے گا؟ وہ ہمارا بات نہیں سنتا ہے، جلدی چلا گیا تھا، مجھ سے بات کرے گا تم. دیکھیں اگر ہم آپ کی کتب سے بات نہیں کرتے ہیں، ہم غلط بات کرتے ہیں، تو آپ کے عالم کی ذمہ داری ہے کہ وہ کہہ دے کہ بھئی یہ شیعہ مولوی تم غلط کہہ رہے ہو، یہ ہمارے عالم نے ہمارے کتب میں نہیں ہے، یہ تم نے بناوٹی بات بنائی ہے. ہم جو بھی بات کرتے ہیں میرے عزیز، میرے بھائی، آپ کے کتب سے بات کرتے ہیں، آپ کی روایات سے بات کرتے ہیں. اب آپ کو غصہ آیا ہے نا، جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے، انہوں نے مکہ والوں کو کہا کہ بھئی مکہ والے سنو، تمہاری جو خدائیں ہیں یہ سب باطل خدائیں ہیں، یہ اصل میں خدا نہیں ہے. مکہ والوں کو کہا، ان کو بڑا غصہ آیا، کبھی پتھر مارو، کبھی مذاق اڑاؤ، کبھی ان کو جان سے مارو، ان کے صحابہ کو مارو، ان کے ماننے والوں کو مارو. آخر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں چھوڑنا پڑا. تو ابھی میرے بھائی اب مجھے پتا آپ کو غصہ آیا ہے، لیکن یہ میری بات حق ہے، اس میں میرا قصور نہیں ہے کہ آپ کو غصہ آیا، میری بات حق ہے. یہ اگر آپ کو شک ہے کہ میری بات باطل ہے، تو آپ اپنے عالم کو لے کے آؤ، وہ میرے ساتھ گفتگو کرے، مجھے بتائے کہ کون سی بات جو میں نے دکھائی ہے وہ غلط ہے. ٹھیک ہے؟ وہ خان صاحب کہاں چلے گئے؟ کٹ گیا ان کا فون. اور یہ بھی نہیں ہے کہ ہم جو ہیں ہم نے آپ کا فون نہیں اٹھایا، ہم سب کا فون اٹھاتے ہیں، باری جس کی ہو اس کی اٹھاتے ہیں.